आदाब नाजरीन, प्रोग्राम उर्दू दुनिया में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके साथ अबू हुरैरा। आदाब नाजरीन, मैं हूं मुनज़्ज़ा शाह। तेईसवें कुल हिंद उर्दू किताब मेले में कौमी उर्दू काउंसिल की जानिब से पेपर मैशी यानी कागज की लुगदी से चीजें बनाने के हुनर और कैलीग्राफी यानी खत्ताती और तुगरा नवीसी का भी स्टॉल लगाया गया, जो लोगों की तवज्जो का खास मरकज बना रहा। इस मौके पर कौमी उर्दू काउंसिल के डायरेक्टर डॉक्टर शेख अकील अहमद ने कहा कि कौमी उर्दू काउंसिल अपने कंप्यूटर मराकज और पेपर मैशी के मराकज के कयाम में जम्मू कश्मीर को तरजीह देती है, क्योंकि यहाँ कौमी उर्दू काउंसिल ज़बानो अदब और टेक्नोलॉजी के मैदान में अवामी खिदमात अंजाम देना चाहती है। यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर की अल्लामा इकबाल लाइब्रेरी के सब्जाजार में लगाए गए उर्दू किताब मेले में उर्दू की अदबी और निसाबी किताबों की खूब फरोख्त हुई। इस उर्दू किताब मेले की खास बात यह रही कि इसमें कौमी उर्दू काउंसिल ने पेपर मैशी और कैलीग्राफी का भी स्टॉल लगाया, जिसको लोगों ने खूब पसंद किया। पेपर मैशी के कुछ प्रोग्राम्स इन्होंने कराए। कहीं कहीं पे बच्चों की ट्रेनिंग, बाज़ाफ्ता सेंटर्स चलते हैं जहाँ पे बच्चियों की ट्रेनिंग होती है, तो वो चल रहा है काम उस तरह का। और इन लोगों का करीब 81 यूनिट्स है, जिसमें अलग अलग चीज़ों के कवर किया जाता है, चाहे वो पेपर मैशी हो, चाहे वो कंप्यूटर एप्लीकेशंस हो, ये बहुत सारी इस तरह की चीज़ें जिसमें पढ़ाई से और लोगों की स्किल डेवलपमेंट की कोशिश चल रही है। तो इस पेपर मैशी के लिए काफ़ी मेहनत यूनिवर्सिटी भी कर रही है। NCPL के साथ मिलकर हम लोग बहुत सारे प्रोग्राम्स भी कर रहे हैं और उसको और बढ़ाएंगे। पेपर मैशी या नक्काशी जिसे कहें, हमारे खून में शामिल है, कश्मीर के जो फनून हैं उनमें शामिल है। ये बहुत ही कदीम फन है हमारा, वक्त के साथ साथ आगे बढ़ रहा है और इसके अपना एक मखसूस अंदाज है, मखसूस असलूब है। पिछले 200-400 साल के दरमियान इसको काफ़ी बढ़ावा मिला, जब ये चीज़ें दिल्ली दरबार तक, उसके बाद यूरोप में पहुंच गई। लेकिन अनफॉर्चुनेटली पिछले 30 सालों के दरमियान इसमें वो जो खातिर ख्वाह तवज्जो दी जानी चाहिए थी वो नहीं हो सकी, तो उससे एक वाकई एक गैप सा पैदा हो गया है। लेकिन अब कुछ इदारों की सही से, जिसमें हैंडीक्राफ्ट्स डिपार्टमेंट है हमारा, कश्मीर यूनिवर्सिटी है, NCPL है, हालांकि अगर देखा जाए तो ये एक बुक एग्जीबिशन है, लेकिन कुछ करके इन लोगों ने एक मैनेज कर लिया कि यहाँ पे पेपर मैशी का एक स्टॉल हो, ताकि लोग आएं और अपना जो हमारा माजी है, जो हमारे माजी की शानदार रिवायतें हैं, जो फ़नून हैं, उसके बारे में कुछ जान ले। जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, बच्चे हैं, नई पौध है, वो सीख ले। इसके साथ ही यहाँ पे जो प्रैक्टिकल डिमॉन्स्ट्रेशन है और जो कुछ चीज़ थोड़ा सा वो बैकग्राउंड में चली गई, उसको आगे ले जाने के लिए जो कोशिशें हो रही है, ये काफ़ी मुस्तहसिन है। उनको तहसीन की नज़र से देखा जाए, इस वजह से नहीं कि ये किसी फ़न का अहिया हो रहा है, फिर से ज़िंदा हो रहा है, फिर से उसमें जान पड़ रही, बल्कि ये भी कि इससे बहुत सारे लोगों का रोज़गार वो भी आ जाएगा। इसकी जो मार्केटिंग होगी, नेचुरली बाकी चीज़ें हैं बाहर चली जाएंगी, तो उससे जो एक बाइज्जत और अच्छा खासा रोज़गार है वो भी सामने आ जाएगा। इस मौके पर कौमी उर्दू काउंसिल के डायरेक्टर डॉक्टर शेख अकील अहमद ने इस बात पर खुशी जाहिर की कि कश्मीर के अवाम किताब दोस्त हैं, यहाँ के लोग उर्दू ज़बान और अदब से मोहब्बत करते हैं। उन्होंने कहा कि कौमी उर्दू काउंसिल रियासत में कौमी उर्दू काउंसिल कैलीग्राफी, कंप्यूटर और पेपर मैशी के कई मराकज़ कायम करना चाहती है, ताकि कैलीग्राफी और पेपर मैशी को रियासत में ज़्यादा से ज़्यादा फ़रोग़ हासिल हो सके और यहाँ के नौजवान ये हुनर सीख कर रोज़ी रोटी कमा सकें। ये पेपर मैशी जो आर्ट है, ये हिंदुस्तान के किसी भी रियासत में नहीं है सिवाय कश्मीर में के। और इस पेपर मैशी से जो जुड़े हुए जो लोग हैं वो इकोनॉमिकली काफ़ी वीक, कमज़ोर हैं, और बच्चे भी इससे जुड़े हुए हैं। तो हमने ये सोचा कि चूंकि ये एक ऐसा आर्ट है कि जिसको जिंदा रखना बेहद ज़रूरी है,
तो हमने एक ट्रायल के तौर पे, एक प्रोजेक्ट के तौर पे हमने कश्मीर में शुरू किया। श्रीनगर के अंदर अभी इसके सिर्फ 3 सेंटर हैं। इस 3 सेंटर के अलावा हिंदुस्तान में कोई सेंटर नहीं है। तो हमें ऐसा लग रहा है कि जिस मकसद से हमने किया था उस मकसद में हमें कामयाबी मिलेगी, लेकिन ज़रूरत यह है कि हमें और भी ज़्यादा हमें सेंटर्स खोलना होगा यहाँ कश्मीर के अंदर, और हम ज़्यादा से ज़्यादा इलाकों में इसको खोलना चाहते हैं और इसको मनज़्ज़म तरीके से चलाना चाहते हैं। अभी फ़िलहाल ये कश्मीर यूनिवर्सिटी के अंडर में है और हम इसको एक्सप्लोर कर रहे हैं कि इसको और बेहतर से बेहतर चलाने के लिए इसके सर्टिफिकेट की बेहतर से बेहतर वैल्यू हो, तो हम इसको बेहतर से बेहतर चलाने की कोशिश करेंगे कश्मीर के अंदर, और बहुत सारे सेंटर्स हम और भी खोलेंगे। कैलीग्राफी यानी फन खताती एक कदीम हुनर है और पुराने जमाने में इस फन को हिंदुस्तान में खूब तरक्की मिली थी। इसी तरह पेपर मैशी रियासत जम्मू कश्मीर का एक पुराना हुनर है जिसको कौमी उर्दू काउंसिल के किताब मेले में खासी तशहीर मिली और लोग कागज की लुगद्दी से तरह तरह के इस्तेमाल की चीजें बनाने के इस फन में काफी दिलचस्पी लेते देखे गए। कश्मीर यूनिवर्सिटी और NCPUL वाले मतलब मिलकर चलाते हैं पेपर माशी डेवलपमेंट प्रोग्राम, ये क्राफ्ट बढ़ाने के लिए, डेवलप करने के लिए। इसके 3 सेंटर चल रहे हैं, यूनिवर्सिटी थ्रू और NCPUL मिला के, NCPUL न्यू दिल्ली, और हम उन मतलब इंस्ट्रक्टर हैं, सेंटर के इंस्ट्रक्टर, जो हमने मतलब स्टूडेंटों ने ये सामान बनाया। कम से कम हमने 600 स्टूडेंट ट्रेन किए सेंटरों में। 6 मंथ का कोर्स है, सर्टिफिकेट कोर्स। तो उसके बाद उन बच्चों ने ये बनाया, तो NCPUL वालों ने बोला इसको मतलब फेयर में लगाएंगे इस स्टॉल। इसका अच्छा रेस्पॉन्स, अभी तक तो कम से कम 55,000 इसका सेल हुआ। हालांकि ये हमारे विरसे का एक हिस्सा है, और अगर कहा जाए कि कौमी कौंसिल बराए फ़रोग़ उर्दू ज़बान ने एक बहुत ही अहम काम किया है इस हवाले से। तो देखा जाए कि हम हर एक चीज़ में मतलब देखते हैं कि हमारा कितना प्रॉफिट है, जॉब मिलेगी नहीं मिलेगी, तो उस वजह से हम अपने विरसे को, अपनी जितनी भी हमारी चीज़ें, हमारे असासे जो होते हैं, कौमी असासे जो होते हैं, वो ख़त्म होते जा रहे हैं। लेकिन अगर ये एक फ़न जो है, अगर इसे और फ़रोग़ दिया जाए, जैसे कि मैं मुबारकबादी देता हूँ डायरेक्टर साहब का, अभी हम सुन रहे थे कि उन्होंने कहा कि हम इस तरह के सेंटर्स को और इस्टेब्लिश करने जा रहे हैं। अच्छी बात है, उन्हें फ़रोग़ दें। हम बारामूला डिस्ट्रिक्ट में हमारे 2-3 सेंटर्स चल रहे हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी यही कोशिश रहेगी कि हम इस फन को लोगों तक पहुंचाएं। हम इसी कश्मीर यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं और बाहर से भी स्टूडेंट्स आ रहे हैं। यहाँ पर पेपर माशी का काम हो रहा है, पेंटिंग्स वगैरह जो भी है, बहुत ज्यादा इनकरेज हमें मिलता है। हम सिर्फ हमारे जहन में यह होता है कि हम किताबें पढ़ लिख के आगे बढ़े, लेकिन वही काफी नहीं होता है। उससे एक्स्ट्रा जो यहाँ पर हो रहा है बहुत अच्छा है, इसके लिए स्टूडेंट्स के लिए भी फायदेमंद चीजें हैं। और जब ये हम नई नई पेंटिंग्स देखते हैं, कुछ जहन में पॉजिटिविटी बढ़ जाती है। कौमी उर्दू काउंसिल के कुल हिंद उर्दू किताब मेले के एहतमाम और इनेकाद से रियासत की उर्दू आबादी काफी खुश नजर आई। बहुत से खरीदारों और ताजिरान कुतुब ने जम्मू कश्मीर में इस तरह के और भी किताब मेले लगाए जाने की जरूरत पर जोर दिया और इस तरफ भी इशारा किया कि चूंकि उर्दू को जम्मू कश्मीर में सरकारी जबान का दर्जा हासिल है, इसलिए इस जबान को रोजगार से जोड़ने की तरफ और ज्यादा तवज्जो दी जानी चाहिए। कौमी उर्दू काउंसिल के कुल हिंद उर्दू किताब मेले में मुख्तलिफ अदबी और सकाफती तकरीबात का भी एहतमाम किया गया। रियासती कल्चरल एकेडमी ने मेले में महफिले शेर नगमा आरास्ता की, जिसमें वादी के बासलाहियत फनकार किफायत फहीम ने अपनी मशहूर कुन आवाज में शोरा का दिल नशी कलाम पेश किया और सामाइन से दादो तहसीन हासिल की। शादाब नज़ारे न महकती हुई रातें, चेहरों कुछ रंग खुला, चेहरों तुमसे तो नहीं कोई गिला, चेहरों तुमसे तो नहीं
ہے درد فقط دل کا سلا کہتے لوگوں تم سے تو نہیں کوئی گلا کہتے لوگوں. غنچوں سے چٹکتی پھولوں سی مہکتی فلک پر ستاروں سے چمکتی گنگا جمنی تہذیب و ثقافت کی پہچان ہندوستان کی پسندیدہ اردو زبان اردو والوں کے دلوں کی دھڑکن اردو زبان و ادب کے فروغ کی انجمن اردو دنیا. نیوز 18 اردو اور NCPUL کی خصوصی پیشکش سنیچر رات 8 بجے اور اتوار صبح 10:30 بجے. قومی اردو کونسل پیش کرتی ہے اردو زبان میں بچوں کے لیے ایک خوبصورت ماہنامہ بچوں کی دنیا. مشہور ادیبوں کی دل نشیں کہانیاں، خوبصورت نظمیں، دلچسپ مضامین اور کارٹون، خوبصورت کامکس، قصہ وار ناول، تاریخ، آپس کی باتیں، اردو فیس بک اور ذہنی ورزش کے مستقل کالم. ہر صفحہ رنگین اور دل فریب تصاویر کا مرقع، ہر شمارہ دلچسپ معلومات کا خزانہ. قیمت صرف 10 روپے. سال بھر کے شمارے صرف 100 روپے میں. قومی اردو کونسل پیش کرتی ہے اردو میں خواتین کے لیے ایک خوبصورت ماہنامہ خواتین دنیا. مشہور خواتین ادیبوں کی دل نشین کہانیاں، خوبصورت نظمیں اور غزلیں، دلچسپ مضامین، خواتین کے لیے خوبصورتی میں اضافے کے لیے نسخے، لذیذ پکوان اور فرحت بخش مشروبات بنانے کے طریقے، نسائی طبقے کی نمائندگی کرنے والا اور ان کی ذہن سازی اور ذہن بیداری میں اہم کردار ادا کرنے والا ماہنامہ. ہر صفحہ رنگین اور دل فریب تصاویر کا مرقع، ہر شمارہ دلچسپ اور معلوماتی باتوں کا خزانہ. قیمت صرف 10 روپے. سال بھر کے شمارے صرف 100 روپے میں. قاصد نہیں یہ کام تیرا اپنی راہ لے، قاصد نہیں یہ کام تیرا اپنی راہ لے، اس کا پیام دل کے سوا کون لا سکے، اس کا پیام دل کے سوا کون لا سکے. یہ شعر درد کا ہے، دل کو دل سے راہ ہوتی ہے. یہ شعر کسی حد تک اس محاورے کی ترجمانی کرتا ہے. اس شعر میں شاعر اپنے اور اپنے محبوب کے اس تعلق کا ذکر کر رہا ہے جو اس کے اور اس کے محبوب کے دلوں کے درمیان ہے. شاعر کہتا ہے کہ اس کے محبوب کا پیغام اس کا دل ہی لے آتا ہے. پیغام رسانی کے لیے قاصد کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ محبوب کے دل کا پیام اس کے دل تک راست طور پر پہنچ جاتا ہے. اس کے لیے قاصد کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے شاعر قاصد سے کہتا ہے کہ اس کے محبوب کا پیغام لانا اس کے بس کا کام نہیں ہے. اے قاصد تو اپنی راہ لے. کشمیر میں منعقدہ اردو کتاب میلے میں کشمیری عوام نے جس طرح بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، اس کے لیے قومی اردو کونسل ان کی شکر گزار ہے. 23ویں میلے کی اختتامی تقریب میں ڈاکٹر شیخ عقیل احمد نے بتایا کہ اس مرتبہ کتاب میلے میں تقریباً 50 لاکھ روپے کی کتابیں فروخت ہوئیں. ان میں ادب، تاریخ، فلسفہ اور دیگر علوم کی کتابوں کے ساتھ نئی ٹیکنالوجی سے متعلق اردو کتابیں بھی شامل تھیں. اختتامی تقریب سے صدارتی خطاب میں کشمیر یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر طلعت احمد نے کہا کہ قومی اردو کونسل کی جانب سے منعقد کیا گیا اردو کتاب میلہ اردو کو فروغ دینے کی سمت میں ایک اچھا قدم ہے
اور امید ظاہر کی کہ اردو کونسل اسی طرح جموں کشمیر کی طرف توجہ دیتی رہے گی۔ مہمان خصوصی پروفیسر زما آزردہ نے اس موقع پر کہا کہ قومی اردو کونسل نے کتابوں کا یہ میلہ لگا کر پورے کشمیر میں اردو کا ماحول بنا دیا ہے۔ نوروزہ اس اردو کتاب میلے میں محبان اردو کے ہجوم کو دیکھتے ہوئے یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ جموں کشمیر میں اردو کا مستقبل روشن اور تابناک ہے۔ اس میلے کو سب نے پسند کیا اور امید ہے کہ اس کے تاثرات دیر پا ثابت ہوں گے۔ ان خیالات کا اظہار کشمیر یونیورسٹی میں قومی کونسل برائے فروغ اردو کی جانب سے منعقدہ کل ہند کتاب میلے کی اختتامی تقریب میں قومی اردو کونسل کے ڈائریکٹر ڈاکٹر شیخ عقیل احمد نے حاضرین سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ میں آپ تمام لوگوں کا خیر مقدم کرتا ہوں اور بطور خاص آپ لوگوں کا نام لیتا ہوں کہ آپ کے بغیر اس کتاب میلے کا کی رونق پاسبل نہیں، ممکن ہی نہیں تھی۔ خواتین و حضرات، مجھے یہ بتاتے ہوئے بے حد خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ اس کتاب میلے میں 86 اسٹال میں 51 پبلشرز نے اپنی کتابیں رکھی تھیں، اور ہمارے پبلشرز کو جتنی امید تھی اس کتاب میلے سے کہیں زیادہ، ان کو امید سے زیادہ ان کی کتابیں بکیں۔ کشمیر جیسی جگہ میں 50 لاکھ کی کتاب بکنا یہ معمولی بات نہیں ہے۔ مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ یہ سوچنا غلط ہے کہ کشمیر کے اندر اردو کا فیوچر، اردو کا مستقبل تابناک نہیں ہے۔ میرا خیال یہ ہے پورے جموں اینڈ کشمیر کے اندر اردو کا جو مستقبل ہے وہ بے حد روشن اور تابناک ہے۔ کتابوں کی خریداری اس بات کی ثبوت ہے۔ انہی الفاظ کے ساتھ میں آپ تمام لوگوں کا ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ۔ اختتامی تقریب کی صدارت کشمیر یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر طلعت احمد نے کی۔ انہوں نے کہا کہ اس کتاب میلے کی کامیابی کو دیکھتے ہوئے قومی اردو کونسل کو کشمیر یونیورسٹی کے دوسرے کیمپس میں بھی اس طرح کے پروگرام منعقد کرنے چاہیے تاکہ دور دراز کے اردو شائقین بھی مستفید ہو سکیں۔ یہ ایک بہت ہی کامیاب ہم سمجھتے ہیں کہ ایک پروگرام رہا جس میں بہت ساری پبلشرز آئے، اور پبلشر سے زیادہ امپورٹنٹ میں سمجھتا ہوں کہ جو یہاں کے بچے، ہمارے اسٹوڈنٹس اور ایون جو سینئر لوگ حضرات ہیں پورے ویلی سے، ڈفرینٹ سکولز، ڈفرینٹ کالجز، یونیورسٹی کے اندر میں ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کے سارے لوگوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ کافی ان کو فائدہ ہوا، نئی نئی کتابیں انہوں نے دیکھی، کافی کتابیں بکیں۔ ساتھ میں کتابی میلے کے ساتھ ساتھ بہت سارے کلچرل پروگرام ہوئے، ادبی پروگرام ہوئے، تو ایک اچھا ماحول بنا یونیورسٹی کے اندر بھی۔ اور میں مبارکباد دیتا ہوں ہمارے NCPL کے ڈائریکٹر صاحب کو، عقیل صاحب کو، جو انہوں نے ایک بہت اچھا پروگرام یہاں پہ کیا ہے، اور میں نے ان کو دعوت دی ہے کہ آگے بھی اسے ہم لوگ کنٹینیو کریں۔ مہمان خصوصی کے طور پر معروف ادیب پروفیسر زما آزردہ نے اپنی تقریر میں قومی اردو کونسل کے 23ویں کتاب میلے کو کامیاب قرار دیا۔ کشمیر یونیورسٹی کے علامہ اقبال لائبریری کے لائبریرین پروفیسر GN پیرزادہ نے کلمات تشکر ادا کیا۔ مہمان ذی وقار اور کشمیر یونیورسٹی کے رجسٹرار ڈاکٹر نثار احمد نے تقریب میں یقین دلایا کہ ہم مستقبل میں بھی قومی اردو کونسل کے پروگراموں میں ہر طرح کا تعاون دینے کو تیار ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے جس کے فضل و کرم کی بدولت 23واں کل ہند اردو کتاب میلہ NCPUL نئی دہلی کے اشتراک سے کشمیر یونیورسٹی میں اختتام پذیر ہو رہا ہے۔ جیسا کہ آپ سبوں کو معلوم ہے کہ اس میلے میں کشمیر کے ہر کونے سے لوگوں نے بڑے جوش و خروش سے شرکت کی، جن میں مختلف سکولوں، کالجوں، یونیورسٹیوں کے
طلبہ اور اساتذہ حضرات سیر فہرست رہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کشمیر کے کئی معروف قلمکار، فنکار، شعراء حضرات نے رنگا رنگ پروگرام منعقد کر کے اس میلے کو پرکشش بنایا۔ لوگوں نے نہ صرف اس میلے میں شرکت کی بلکہ ہر قسم کی کتابیں ہاتھوں ہاتھ بک گئیں۔ میں اس آڈینس میں موجود تمام حضرات کا بھی شکر ادا کرتا ہوں کہ جو ویلیڈیٹری فنکشن میں شامل ہوئے، آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔ اس تقریب میں قومی اردو کونسل کی جانب سے اردو کتابوں کے ناشرین کو اعزازات سے بھی نوازا گیا۔ جموں کشمیر کے اردو کتاب میلے میں سری نگر کے مضافات کے مختلف کالجز اور اسکولوں کے طلباء اور اساتذہ اور مقامی لوگوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔